वफाकी हुकूमत का मदारिस रजिस्ट्रेशन से मुतालिक सदारती ऑर्डिनेंस लाने का फैसला। सदर आसिफ अली जरदारी ऑर्डिनेंस जारी करेंगे। ऑर्डिनेंस का फैसला वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मौलाना फजलुर रहमान और सदर से मुलाकातों के दौरान किया गया। ऑर्डिनेंस पर JUI समेत दीगर स्टेक होल्डर्स ने इत्तफाक कर लिया। नए ऑर्डिनेंस में डायरेक्टोरेट जनरल मजहबी तालीम को कानूनी तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाएगा। सोसाइटी रजिस्ट्रेशन तरमीमी एक्ट के तहत मदारिस को कानूनी तहफ़्फ़ुज़ दिया जाएगा। मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल के गज़ट नोटिफिकेशन के बाद ऑर्डिनेंस जारी किया जाएगा। जनूबी वज़ीरिस्तान के इलाके सराडोगा में सिक्योरिटी फोर्सेस का ऑपरेशन, 13 खारिज मारे गए। ISPR का कहना है हलाक खारिज सिक्योरिटी फोर्सेस और मासूम शहरियों पर मुतअद्दिद हमलों में मुलव्वस थे। खारिजियों से हथियार और गोलियां बरामद। इलाके में दीगर खारिजियों की तलाश के लिए सैनिटाइज्ड ऑपरेशन भी किया गया। सिक्योरिटी फोर्सेस दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म हैं। सदर आसिफ जरदारी का सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन, कहा दहशतगर्दी के खात्मे तक फितनाल खारिज के खिलाफ कार्रवाइयां जारी रहेंगी। मिलकर हम अमन को, तरक्की के सफर को फरोग दें। हम सबको मिलकर फलस्तीन में इस खून की गोली को खत्म कराने के लिए अपना पूरा जोर लगाना चाहिए। वहाँ जंग बंदी इस वक्त की अहम तरीन जरूरत है। दुनिया में अमन, तरक्की और खुशहाली के लिए एक दूसरे से मिलकर काम करना होगा। गजा में कत्ल और गारत का बाजार गर्म है। हजारों फलस्तीनियों को शहीद किया गया। खुरेजी रुकवाने के लिए दुनिया को आवाज उठानी चाहिए। फलस्तीन में जंगबंदी वक्त की जरूरत है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का क्रिसमस तकरीब से खिताब, कहा कि हमें मुआशरे से तफरीक को खत्म करना है। आए तहम्मुल और बर्दाश्त के कल्चर को फरोग दें। पाकिस्तान में अक़लियतों को मसावी हकूक हासिल हैं। मसीही बरादरी के साथ मिलकर पाकिस्तान को अजीम बनाएंगे। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की क्रिसमस की तकरीब में शिरकत। मसीही बरादरी को मुबारकबाद, यकजहती का इजहार किया। कहा मसीही बरादरी का सकाफती, इक्तसादी और समाजी तरक्की में नुमायां किरदार है। मसीही बरादरी समेत तमाम अक़लियतों के मुल्क के लिए खिदमात लायक तहसीन और काबिल फ़ख्र हैं। आर्मी चीफ ने बाबा कौम को भी भरपूर खिराज अक़ीदत पेश किया। कायद आज़म की मिसाली क़यादत पर रोशनी, बानी पाकिस्तान के ईमान, इत्तेहाद और तंजीम के उसूलों पर जोर दिया। कहा आए मिलकर पाकिस्तान को कायद आज़म के विजन के मुताबिक पुरअमन और तरक्की याफ्ता बनाएं। तमाम शहरी कायद आज़म के विजन के हुसूल के लिए मिलकर किरदार अदा करें। बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का यौम पैदाइश। अजीम कायद को पूरे कौम का सलाम। मज़ार कायद पर गार्ड्स की तब्दीली की परवकार तकरीब हुई। गवर्नर सन कामरान टेसोरी, वज़ीर आला मुराद अली शाह और कोर कमांडर कराची लेफ्टिनेंट जनरल बाबर इफ्तिखार की मज़ार कायद पर हाजिरी। फूल रखे, फातह खानी की। मेहमानों की किताब में तासुरात भी कलमबंद किए। कायद आज़म रेजिडेंसी ज़ियारत में परचम कुशाई की तकरीब। आला सियासी के लिए क़यादत की शिरकत। FC नॉर्थ बलोचिस्तान और पुलिस के दस्ते ने सलामी दी। हमारी डिमांड वफाकी हुकूमत से यही है कि इसको वफाकी फंड से बनाया जाए। कि वज़ीर आज़म से फंड मांगे तो कराची के लिए भी थोड़ा मांगे, ताकि कराची के रोड रास्ते भी बन जाए। मेरी आदत से मजबूर, अब मैं अब तो गिनाता हूँ। वज़ीर आज़म से मैंने मांगे और मिले K4। एक सेकंड, 25 अरब। गवर्नर और वज़ीर आला सिंध में दिलचस्प जुमलों का तबादला। मुराद अली शाह ने महदूद वसाइल और विफाक से मदद मांगने की बात की तो कामरान टेसोरी बोले इस बार कराची के लिए भी फंड मांगे ताकि शहर की सड़कें बन जाएं। मुराद अली शाह ने हंसते हुए कहा ये आदत से मजबूर हैं। आप सिर्फ कराची की बात करते हैं, आप पूरे सिंध के गवर्नर हैं। कराची मेरा शहर है भाई। वज़ीर आज़म से एक नहीं अरबों रुपए के कई मंसूबे मांगे। साइट की सड़कों के लिए फंड दिया। वर्ल्ड बैंक से भी पैसे मंजूर कराएं। पाकिस्तान का पॉलिटिकल निज़ाम जो है वो एक दूसरे से दस्तों गिरेबां है। जब आप मुज़ाकरात की टेबल पे बैठते हैं तो फिर तो आप खुले ज़हन के साथ बैठते हैं, लेकिन अभी तक उनकी डिमांड हमारे सामने नहीं आई।
پاکستان کا سیاسی نظام اس وقت دستے گرباں ہے. مذاکرات کی میز پر کھلے دل سے بیٹھا جاتا ہے. رہنما پیپلز پارٹی و راجہ پرویز اشرف کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کا کوئی مطالبہ اور ٹائم فریم سامنے نہیں آیا. آصف زرداری نے بھی کیس عدالتوں میں لڑے ہیں. ہم حکومتی اتحاد کا حصہ ہیں لیکن وزارتیں نہیں لیں. اگر ہمارا گھر کمزور ہوگا، ہمارے اندر تفریق ہوگی، ملک میں نفاق ہوگا، پھر بیرون ملک مداخلت بھی ہوگی، آپ کے دشمن بھی آپ پر حاوی ہوں گے. اس بات کا ہمیں احساس نہیں ہے. ہمارے ملک کی لیڈرشپ کو صرف اپنا مفاد نظر آتا ہے، اپنا اقتدار نظر آتا ہے. ملک میں نفاق ہوگا تو بیرونی مداخلت ہوگی. حکمرانوں کو صرف اپنے مفادات نظر آ رہے ہیں. سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کہتے ہیں 3 جماعتیں اقتدار میں ہیں، کوئی ڈیلیور نہیں کر رہا. حکومت میں ہونے کے باوجود نون لیگ کو پذیرائی حاصل نہیں. بانی پی ٹی آئی کی جیل میں تربیت ہو رہی ہے. جیل میں سیاستدانوں کی اچھی تربیت ہوتی ہے. قازقستان میں آذربائیجان ایئر لائن کا مسافر طیارہ گر کر تباہ ہو گیا. 42 افراد ہلاک، 2 بچوں سمیت 25 افراد کو بچا لیا گیا. غیر ملکی میڈیا کے مطابق طیارے میں عملے کے ارکان سمیت 67 افراد سوار تھے. حادثہ دھند کے باعث پیش آیا. پائلٹ نے حادثے سے قبل ہنگامی لینڈنگ کی درخواست کی تھی. طیارہ باکو سے روس کے شہر گروزنی جا رہا تھا. پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ایک مائنورٹیز کارڈ شروع کرنے جا رہے ہیں. نادار بیوہ خواتین ہیں، یتیم بچے ہیں، ان کو گھر بیٹھے ہر 4 مہینے کے بعد ان کو ایک اچھی اماؤنٹ ملے گی. میرے دروازے پنجاب کے تمام افراد کے لیے کھلے ہیں. ملکی تاریخ میں پہلی بار اقلیتی کارڈ کا اجرا کر رہے ہیں. وزیر اعلیٰ مریم نواز کا تقریب سے خطاب. کہا پاکستان کی ترقی میں مسیحی برادری کا بہت اہم کردار ہے. آپ کے لیے ایک بہتر پنجاب بنا کر جانا چاہتی ہوں. آپ کو یہ فکر نہ ہو کہ کوئی آ کر مار دے، کوئی گھر جلا دے. اپنا گھر اور اسکالرشپ اسکیم سمیت تمام پروگراموں میں ہر شہری کا مساوی حق ہے. مریم نواز نے شرکا میں 10,000 کیک بھی تقسیم کیے. نو مئی جی ایچ کیو حملہ کیس میں 2 ملزمان کے اشتہار جاری. انسداد دہشت گردی عدالت نے مسلسل غیر حاضری پر محمد عاصم اور شہیر سکندر کے اشتہار جاری کرتے ہوئے 24 جنوری تک پیش ہونے کا وقت دے دیا. کہا ملزمان پیش نہ ہوئے تو اشتہاری قرار دے کر جائیداد ضبط کی جائے گی. جی ایچ کیو حملہ کیس میں نامزد 119 میں سے 117 ملزمان پر فرد جرم عائد کی جا چکی ہے. جو ریڈ لائن ہے وہ ہماری حکومت کے لیے اس وقت شرمندگی بنی ہوئی. شرجیل صاحب کو یہ ریکویسٹ کی ہے کہ آپ کو اس کام کو ایکسپیڈائٹ کرنے کی ضرورت ہے، بیکاز جو لوگ اس روڈ سے گزرتے ہیں یونیورسٹی روڈ سے وہ بڑی تکلیف اور بڑی دشواری کا سامنا کریں. اور کل بورڈ کی میٹنگ ہے، میٹنگ میں جا کے ایک بار پھر یہ مقدمہ ریز کروں گا. ریڈ لائن ہماری حکومت کے لیے شرمندگی بنی ہوئی ہے. یونیورسٹی روڈ سے گزرنے والوں کو دشواری کا سامنا ہے. شرجیل میمن سے درخواست کی ہے اس کام میں تیزی لائیں. میئر کراچی مرتضی وہاب کہتے ہیں کل بورڈ میٹنگ میں دوبارہ یہ مقدمہ اٹھاؤں گا. 106 سڑکوں کا 80% کام مکمل ہو چکا. کچھ لوگ سیاست کرنے کے لیے پانی ضائع کر رہے ہیں. بتاؤں گا ٹینکر کا تصور کس دور میں شروع ہوا. وزیر اعظم شہباز شریف کی ہدایت پر پارا چنار میں امدادی سرگرمیاں جاری. کابینہ ڈویژن کا ہیلی کاپٹر پارا چنار کے لیے مختص. 500 کلو گرام دوائیں پہنچا دی گئیں. واپسی پر 4 مریضوں کو اسلام آباد لایا گیا. دوسرا ہیلی کاپٹر مزید 500 کلو دوائیں لے کر روانہ ہوا. وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ دکھ اور مصیبت کی اس گھڑی میں پارا چنار اور خیبر پختونخوا کے عوام کے ساتھ ہیں. کرم میں قیام امن کے لیے گرانڈ جرگہ آج ہوگا. راستوں کی طویل بندش کے خلاف 6 روز سے شہریوں کا دھرنا جاری. جسٹس منصور علی شاہ نے سپریم کورٹ کے انتظامی جج کی ذمہ داریاں ادا کرنے سے معذرت کر لی. ذرائع کا کہنا ہے جسٹس منصور کے پاس انتظامی فائلیں بھیجی گئیں تو انہوں نے دستخط سے انکار کر دیا. فائل واپس بھجواتے ہوئے کہا وہ انتظامی جج سے سبکدوش ہو چکے.
سابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جسٹس منصور علی شاہ کو ایڈمنسٹریٹو جج مقرر کیا تھا۔ اور چیمپئنز T20 کپ کے فائنل میں اسٹالینز اور مارکوس کی ٹیمیں مد مقابل، اسٹالینز کی بیٹنگ جاری، ایونٹ کا فائنل دیکھیے اسپورٹس پر براہ راست۔